अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे स्टूडेंट, गुज़श्ता दिनों की तरह आज भी फिर आपकी खिदमत में एक नए अंदाज की वीडियो लेकर हाजिर हूँ। अब तक आपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी सुना होगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी सुना होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इजी होते हैं, आसान होते हैं, उसको रट लेते हैं, लेकिन सब्जेक्टिव क्वेश्चन में कुछ आपको कठिनाई और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, इसलिए आपको इसको ध्यान से सुनना होगा, लिखना होगा। देखिए, आज जो मैं आपको दे रहा हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है जो अक्सर इम्तिहानात के अंदर ये पूछे जाते हैं। आपको याद करना होगा ये क्वेश्चन। देखिएगा आप, ये आपके क्वेश्चन मिलेंगे चैप्टर नंबर 8 से, यानी सबक नंबर 8 से मिलेंगे, जिसका नाम होगा प्रॉमिस। प्रॉमिस के माने आप जानते होंगे इंग्लिश में उसको बोलते हैं वादा करना। क्या करना? वादा करना। और इसके लिखने वाले कौन है? जिलानी बानो जो है, उन्होंने इसको चैप्टर को लिखा है। इससे मुतालिक इसमें एक BBI क्वेश्चन के नाम से आता है, उसको मैं आपको बताना चाहता हूँ ताकि आप उसको आसानी से याद कर सकें। तो आइए देखते हैं कौन सा वो सवाल है जो आपके लिए ज़बरदस्त हो सकता है। सवाल में है कि अम्मू के एक बेटे हमीद के बारे में बताइए। देखिए, इस सबक के जो मेन किरदार हैं, जो मेन इनका रोल अदाकार हैं, कौन है? अम्मू है। अम्मू क्या है? वो एक माँ है। अम्मू क्या है? एक माँ है। उनको खुदा ने अपने फजल करम से 4 लड़के दिए थे, उनको 3-4 लड़के दिए थे। बहरकैफ उन लड़कों में सबसे छोटा लड़का हमीद था। उसके बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जा रहा है कि हमीद के बारे में आप बताइए। आप क्या जवाब देंगे उसको पहले ध्यान से सुनिए। लिखा है जवाब में कि हमीद अम्मू का सबसे छोटा बेटा था। हमीद अम्मू का सबसे छोटा बेटा था और अम्मू के बाकी 3 बड़े बेटे डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे। मालूम हो गया? उनके कितने बेटे हैं? 4। इसमें एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका निकल सकता है, इम्तिहान में पूछ सकते हैं आपसे कि हमीद के अम्मू के कितने बेटे थे? 3, 4, 6, 8। तो आप क्या चुनेंगे? 4। कितने बेटे थे? 4। जी स्टूडेंट, 4 बेटे थे। तो पूछ रहा है उनमें सबसे छोटे बेटे जो हमीद हैं उनके बारे में आप लिखिए कि क्या जानते हैं। तो आपको लिखना होगा कि हमीद अम्मू का सबसे छोटा बेटा था और अम्मू के बाकी 3 बड़े बेटे डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे। हमीद जो सबसे छोटा था दिन रात घूमता फिरता था। उसकी तबीयत पढ़ाई लिखाई में नहीं लगती थी। ज़्यादातर सियासी पार्टियों में शामिल होकर नारा लगाता था। सियासी पार्टी जानते हैं आप? नेतागिरी में, यानी कि इधर की बात उधर और हुकूमत से उसको लगाव था। तो सब लिखा कि ज़्यादातर सियासी पार्टियों से में शामिल होकर नारा लगाता था। जब अब्बा मियाँ यानी जब उसके वालिद मोहतरम, उसके वालिद साहब मुताला के लिए कहते, मुताला मीन सियाबा क्या है? पढ़ने लिखने। मुताला के लिए कहते थे कि इम्तिहान आने वाला है, मुताला कर लो, यानी कि किताब को रिवाइज करो, रिवीजन करो, पढ़ो, मश्क करो, देखो। वो कहता था मुझे इलेक्शन के लिए काम करना है। मालूम हो गया? उसका मजाज जो है पढ़ाई पर नहीं था, बल्कि उसका मजाज, उसकी तबीयत किस बात पर थी? नेतागिरी पर थी, यानी कि सियासी पार्टियों से उसका लगाव था। इसलिए क्या बोलता कि मुझे इलेक्शन के लिए काम करना है, इसलिए वो इम्तिहान देने से कतराता था। इस तरह उसकी तालीम रुक गई और देखते ही देखते एक दिन वो मिनिस्टर बन भी गया। जी स्टूडेंट, आपने सुना? तो अगर इम्तिहान में आपसे पूछ लिया जाए कि अम्मू के जो छोटे बेटे हमीद हैं उनके बारे में क्या जानते हो, स्टूडेंट यही लिखना आपको कि हमीद जो है अम्मू का सबसे छोटा बेटा था। उनके 3 लड़के पढ़ लिख करके डॉक्टर इंजीनियर बन गए, लेकिन ये इंसान पढ़ने लिखने पर आमादा नहीं था, पढ़ना नहीं चाहता था। वालिद मोहतरम के कहने पर भी ये अपने पढ़ाई को बाकी नहीं रखा, बल्कि साफ लफ्ज़ों में कहता है कि मुझे इलेक्शन लड़ना है, मुझे क्या करना है? सियासत से लगाव रखना है। जी स्टूडेंट, ये आप लिखते हैं तो इंशाअल्लाह इम्तिहान में आपका नंबर अच्छा आ सकता है। तो ये हो गया। अब आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन जो आपको देंगे हम, वो होगा इसी से है, अफसाना प्रॉमिसी से है, जो आपको इसके कुछ लिखा है तलखीस पेश कीजिए। तलखीस या प्रॉमिस का खुलासा, बात है कि इसको खुलासा निचोड़ बताइए। खुलासा में क्या होता है कि सबक के अंदर आपने क्या जाना आप इसको लिख कर दिखाइए। स्टूडेंट, बिल्कुल आपने सवाल समझ लिया कि अफसाना प्रॉमिस के तलखीस पेश कीजिए या प्रॉमिस का खुलासा, यानी कि मेन चीज़ इसमें क्या क्या है आपको लिखना होगा। क्या लिखेंगे? पहले किताब से सुनिए, इंशाल्लाह फिर मैं आपको इसका निचोड़ भी समझाऊंगा। तो लिखा है अफसाना प्रॉमिस जिलानी बानो का अफसाना है, जो हमने आपको शुरू में बताया। ये आपको याद करना होगा कि अफसाना प्रॉमिस किसका है? जिलानी बानो का है। इस अफसाने का मरकजी किरदार में मेन हीरो, मेन चीज़ कि कौन इसमें मेन है? किरदार माँ है, यानी अम्मू है। माँ किसे बोला गया? अम्मू को। शौहर की मौत के बाद किसी भी बेटे के साथ नहीं रह पाती है। उसके सारे बदन में कैंसर का मर्ज फैल चुका है। उसकी मौत किसी वक्त वाक़ हो सकती है।
ان کے بیٹوں نے جان بوجھ کر چند بہانوں کا سہارا لے کر آبائی گھر میں رہنے پر مجبور کر دیا۔ وہ اپنے جسمانی تکلیف کو سہتی ہوئی اپنے دل درد کو بھی جھیلتی رہتی ہے، اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ اس کے بیٹے اس کے جنازے کو کاندھا دینے کے لیے آتے ہیں، لیکن مصروفیت کی وجہ سے اپنی ماں کو نزع کی حالت میں، نزع کہتے ہیں موت کا جو آخری سانس ہوتا ہے نا، اس کو بولتے ہیں نزع، اپنی ماں کو نزع کی حالت میں چھوڑ کر رخصت ہو جاتے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹ، یہ آپ نے لکھا ہوا سنا، اب ہم سے یہ سنیے کہ پرومس کا معنی ہوتا ہے وعدہ۔ جب بیٹے ان کے پل رہے تھے یعنی کہ بڑھ رہے تھے گھر میں، تو ماں نے اپنے بیٹوں سے پرومس لیا تھا، وعدہ لیا تھا۔ کیا وعدہ لیا تھا؟ کہ دیکھو بیٹے، آپ سب میری خدمت کرنا اور کم سے کم میرے جنازے میں ساتھ ضرور ہونا، یعنی کہ مجھے کندھا ضرور دینا۔ بچوں نے وعدہ کیا، پرومس کیا کہ جی ماں میں جہاں بھی رہوں گا میں آپ کی خدمت کروں گا اور آخر وقت میں آپ کو جنازے کاندھا بھی دوں گا۔ بچوں نے پرومس کر لیا، لیکن ایک وقت آیا کہ ان کے 3 بچے تھے، ان بچوں کا نام پچھلے آپ کو آبجیکٹو میں ہم نے دے دیا ہے۔ ان بچوں کو کہا کہ میں ٹھیک ہے ماں، میں کہیں بھی رہوں گا، آپ کے جنازے میں شامل ضرور ہوں گا۔ لیکن ایک وقت آیا جب ماں بیمار ہو گئی اور ان کے پورے بدن میں کینسر کا مرض پھیل گیا، اور وہ بچے دوسری جگہ پر امریکہ اور کہیں کہیں دوسری جگہ پر وہ کیا کرتے تھے، کام کرتے تھے۔ ماں نے خبر دی، وہ بچے آئے ماں کے کاندھا دینے کے لیے، ماں کی خدمت کرنے کے لیے، لیکن وہ اپنی چھٹی کو محدود رکھ کر کے آئے تو چند دن رہے۔ چند رہنے کے بعد سے کیا ہوا، ماں کا انتقال نہیں ہوا۔ آپ بھی جانتے ہو، ہم بھی جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے کہ موت تو انسان کے ہاتھ میں نہیں، وہ خدا کے ہاتھ میں۔ وہ اپنے آئے، جب ان کی چھٹی گزر گئی تو ماں سے کہا کہ ماں مجھے جانا ہے۔ ماں بولی کہ بیٹا میرے مرنے کا وقت قریب ہے۔ ماں نے بہت اصرار کیا، لیکن ان لوگوں کی نگاہ میں کیا تھا، پیسہ تھا، نوکری تھی اور اپنا کاروبار تھا، لہذا ماں کا وہ خیال نہ کر کے اپنے پرومس کو بھول گئے اور پھر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جس جگہ وہ نوکری کرتے تھے وہاں چلے گئے۔ اور ایک بیٹا جو تھا حمید، اس کو بھی ماں کا کندھا، ماں کا جنازہ نصیب نہیں ہوا۔ جی اسٹوڈنٹ، نصیب نہیں ہوا۔ بڑی دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، آپ کی سوچیے گا، جس ماں نے آپ کو پالا پوسا سب کچھ کیا، لیکن آخر وقت میں چوتھا بیٹا بھی جنازہ نہیں پڑھ پاتا ہے، کندھا نہیں دے پاتا ہے۔ ہوا یہ ٹھیک اسی موقع پہ اسے سیاسی کام سے، سیاست سے لگاؤ تھا، سیاسی کام سے کہیں جانا پڑا۔ جب اچانک اس کی ماں کی موت ہو جاتی ہے، وہ 3 بیٹے جو باہر تھے وہ چلے ہی گئے تھے، یہ بیٹا بھی سیاست کے چلتے اپنی ماں کا بھی کندھا نہیں دے پایا۔ یہ بہت دکھ کے ساتھ اس کو جیلانی بانو نے اس پرومس کا خلاصہ لکھا ہے۔ یہ آپ نے سن لیا کہ میں پرومس میں یہی ہے کہ ماں نے جو وعدہ لیا تھا، پرومس لیا تھا، اس کو چاروں بیٹوں نے اپنی ضروریات کی بنا پہ ماں کا پرومس کو، وعدے کو پورا نہیں کیا۔ اسٹوڈنٹ، یہ خلاصے ہو گئے۔ اب انشاءاللہ پھر اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو دیکھا ہے اور آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا، اور یہ سوچتے ہوں کہ آپ کے لیے آپ اس طرح آپ ساتھیوں کی ضرورت ہے تو شیئر ضرور کرنا۔ پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔